बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे गीदड़ सिंगी के बारे में। गीदड़ सिंगी के क्या फ़वाइद हैं, गीदड़ सिंगी रखने का तरीक़ाकार क्या होता है। सबसे पहले हम आपको गीदड़ सिंगी दिखाना चाहेंगे। हमारे पास एक मौजूद है, इसमें मुख्तलिफ़ नस्लें होती हैं। ये सियाल गीदड़ सिंगी मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये देख सकते हैं आप, मेरे पास एक पीस है सियाल गीदड़ सिंगी। इसमें एक नर होता है, एक मादी होती है। इसमें एक मापी गिदड़ सिंगी भी आती है, सींग गिदड़ सिंगी भी आती है। ठीक है, इसमें मुख्तलिफ़ कलर होते हैं। बाद लोगों को इसके बारे में बिल्कुल भी इल्म नहीं होता। हाँ जी, और इसी तरीके से इसमें काफ़ी किस्म की नस्लें पाई जाती हैं। ये मैं आपको एक और नस्ल दिखा रहा हूँ। ये सियाल गिदड़ सिंगी है और ये मापी गिदड़ सिंगी, यानी कि ब्लैक कलर में ये पाई जाती है। इसी तरीके से और डिफरेंट भी इसकी किस्में होती हैं। ठीक है, हाँ जी। सींग गिदड़ सिंगी भी है मेरे पास, वो भी अवेलेबल है, जिसका सींग होता है थोड़ा सा। ठीक है ना। अब ये जो गिदड़ सिंगी होती क्या है बेसिकली, और इसके फ़ायदे क्या होते हैं। गिदड़ सिंगी बेसिकली एक तिल्स्म है। हम आम अल्फाज में इसको कह लें कि एक टोटका कह लें इसको। एक कुल कायनात का जिसने मालिक ने ज़मीन आसमान पैदा की है, उसमें हमारे लिए फ़ायदे छुपा के रखे। जैसे जानवरों में हमारे फ़ायदे हैं, पौधों में हमारे फ़ायदे हैं। ठीक है, इंसानों में भी फ़ायदे छुपे होते हैं। अल्लाह ताला ने कोई भी चीज़ बेमकसद पैदा नहीं की। ये गीदड़ के सर से ख़ास किस्म का एक दाना सा नमूदार होता है, और वो दाना जब अपनी शक्ल इख्तियार करता है, बड़ा हो जाता है, तो वो फूल टाइप बनता है। और बाद लोग उसको काट लेते हैं, बाद दफ़ा ये ख़ुद भी गिर जाता है बड़ा होने पे, और जंगलों में लोग इसको कुछ हासिल कर लेते हैं। एक तिल्स्म है कुल कायनात का। अब वो जो चाहे करता है, ये तो अल्लाह बेहतर जानने वाली ज़ात है। और जब इसको हम संदूर में रखते हैं, इसमें 5 इलायचियाँ खोल के और 5 लौंग डालते हैं, और 2 अतर के खुशबू के कतरे डालते हैं संदूर में हर जुमेरात को। पुराने निकालते हैं और नए डालते हैं। इसका जो तरीका इस्तेमाल है, तो इंसान के जो मामलात हैं जो ख़राब हैं, यानी कि अगर उसके हालात बहुत ख़राब हैं तो उसके हालात बेहतर होना शुरू हो जाते हैं। उसके कई मामलात बिगड़े हुए हैं तो मामलात जुड़ना शुरू हो जाते हैं। अगर वो तंगदस्ती का शिकार है तो अल्लाह ताला के हुक्म से वो दिन ब दिन बेहतरी होना शुरू हो जाती है। उसके रोज़ी रिस्क में इजाफ़ा होना शुरू हो जाते हैं। और बाद दफ़ा एक और भाई का सवाल था कि क्या ये मशूक के लिए जिससे आप मोहब्बत करते हैं वो ना मानता हो या टाइम ना दे, उसके लिए भी बेहतर है। जी बिल्कुल। इसका एक ये भी फ़ायदा है कि अगर आप किसी से मोहब्बत करते हैं और शादी की नीयत आपने की हुई है, वो नहीं मान रही, तो जब आप इसको अपने पास रखते हैं उस नीयत से, तब ये उसके असरात उस पर भी होना शुरू हो जाते हैं, और वो आहिस्ता आहिस्ता आपकी तरफ माइल होना शुरू हो जाती है। इसको कहते हैं तस्कीर कलूब। ठीक है, उसके लिए भी बड़ी बेहतरीन चीज़ है। अब इसको जब भी हम किसी को देते हैं तो ये दम करके दी जाती है, यानी कि अब आप अपना मिसाल है, कुछ लोग हमसे ख़रीदते हैं तो वो अपना नाम बताते हैं, अपनी वालदा का नाम बताते हैं, तो हम इल्म एदाद की मदद से तो हम उसको दम करके ये चीज़ देते हैं, और उसको तरीक़ाकार इस्तेमाल भी बताते हैं। इसकी कुछ मज़ीद बारीकियाँ होती हैं, वो उसी टाइम बताई जाती हैं जो इसको ख़रीद करता है। अब बाद लोग हमारे माशरे में ऐसे हैं, अब आज भी इसका फ़ायदा क्या है, अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया, इसके अनगिनत फ़ायदे हैं। अगर कारोबार में नुकसान हो रहा है तो वो रुक जाएगा, उसमें इजाफ़ा होना शुरू हो जाएगा। अगर आप गरीब हैं तो अमीरी की तरफ आना शुरू होंगे, और अगर कोई रूठा हुआ है या शादी का मसला है उसके लिए बड़ी बेहतरीन चीज़ है। किसी का रोज़गार का मसला है उसके लिए बेहतरीन चीज़ है। अगर आपके कोई दुश्मन है, दुश्मनदारी है, तो आप चाहते हैं कि ये हम इसको रखें तो इसका हमें फ़ायदा होगा। जी बिल्कुल फ़ायदा होगा, हर लिहाज से आपको इसका फ़ायदा ही फ़ायदा है। सॉरी, इसका हर लिहाज से फ़ायदा ही फ़ायदा है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, या अल्लाह शुक्र है। तो इसी तरीके से इसको हर मर्द और औरतें रख सकती हैं। इसको ये है कि नापाकी की सूरत में इसको हाथ नहीं लगाया जा सकता। हर जुमेरात को इसको आप लौंग इलायची इसमें डालते रहेंगे। संदूर 1 चम्मच डाल दीजिए, हर दफ़ा संदूर नहीं डालना पड़ता है, क्योंकि ये संदूर भी खाती है, अपने अंदर एडजस्टमेंट करती है। ठीक है, और अब सवाल ये खड़ा होता है क्या ये मरती भी हैं। अगर आप इसकी एहतियात नहीं करेंगे तो ये बाद दफ़ा मर भी जाती है। एहतियात करते रहो तो कहीं नहीं जाती।
اور اس کے علاوہ اس میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ کچھ لوگ اس کو جیلی بھی کر کے بیچتے ہیں. اب مان لیجئے میرے پاس یہ سیال گدڑ سنگھی ہے, ٹھیک ہے. اب جیلی اس طرح ہوتی ہے کہ دکھنے میں آپ کو سیم نظر آئے گی, لیکن جب آپ اس کے بالوں کو ہاتھ لگائیں گے نا تو وہ پلاسٹک جیسے بال ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ سمجھو کہ جیلی ہے. اب اس کے بال ایسے ہیں جیسے کہ آپ اس کو ہاتھ لگائیں گے اور اپنے بالوں کو ہاتھ لگائیں گے, اوریجنل چیز ہے. اور یہ جڑوں سے ہی آپ کو کیمرے میں شاید نظر آ رہا ہو, تو یہ جڑوں کے اندر سے نکل رہے ہیں اور یہ بال بڑے ہو رہے ہیں. یہ اوریجنل کی پہچان ہے, ٹھیک ہے. ہاں جی, الحمدللہ ہمارا سامان آؤٹ آف کنٹری جاتا ہے, شکر ہے میرے مالک کا. اب ہم لوگ اس لیے ہم سے اس کو خرید کرتے ہیں کیونکہ ہمارا ایک عوام کے لیے یہ بھی فائدہ ہے کہ ہم ان کو 7 دن چیک وارنٹی دیتے ہیں. 7 days چیک وارنٹی, یہ نہیں کہ اگر کوئی مرد عورت ہم سے یہ چیز خریدتا ہے آپ 7 دن کہیں سے بھی تسلی کروا لیں, اس کو لیبارٹری کرا لیں, کہیں سے کرا لیں, ٹھیک ہے نا. اگر یہ آپ کو ہماری 2 نمبر چیز ثابت ہوتی ہے تو آپ کی پیمنٹ واپسی ہو جائے گی. یہ عوام کو ہم ریلیز دیتے ہیں. ہاں, باقی اس کے فائدے بہت زیادہ ہیں, ٹھیک ہے. اگر آپ ہم سے اس کو خریدنا چاہتے ہیں, ہم انڈیا میں سپلائی نہیں کرتے, انڈیا بین ہے, باقی آل کنٹریز میں ہم ڈیل کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اگر کسی کو چاہیے تو تمام لوگوں کو ہمارا واٹس ایپ نمبر پتہ ہے 0300 707709. اس پہ واٹس ایپ اویلیبل ہے. ہماری کیش آن ڈیلیوری کہیں بھی نہیں ہوتی پاکستان میں, ہماری پوری پیمنٹ ایڈوانس ہوتی ہے. آپ جس طرح ہمارا بینک اکاؤنٹ نمبر ہے, آپ بینک اکاؤنٹ پیمنٹ ڈالیے اور وہ جو پروف ہوتا ہے آپ کے پاس رسید وہ ہمیں بھیجیے واٹس ایپ کے اوپر, ہم اس کو ویریفیکیشن کریں گے. اگر آپ کی پیمنٹ آئی ہوگی آپ اپنا نام, فون نمبر, ایڈریس ہمیں دیں گے. 2 سے 3 دن میں آپ کو ڈیلیوری انشاءاللہ تعالی لیپرڈ یا TCS کارگو کے ذریعے آپ کو مل جائے گی. ہمارا یہ سین نہیں ہے کہ فراڈ والا کے پیسے آپ کے لے لیے اور بعد میں چیز نہ دی, اپنا معیار گرانے والی بات ہے. دھوکے والی ادھر کوئی بات نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. ہاں جی, تو باقی اگر کسی کو چاہیے ہو تو وہ آپ ہم سے بلا جھجک رابطہ کر سکتے ہیں. اور اس کی قیمت آپ واٹس ایپ پہ پوچھ سکتے ہیں. مختلف نسلوں کی مختلف پرائز ہیں, ٹھیک ہے نا. بعض لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں سستے کے چکروں میں اور ڈیلر سے آن لائن لوگ رابطہ کرتے ہیں, وہ جعلی چیز دیتے ہیں. جی دیکھیں جی شاہ صاحب ہمیں تو سستی مل گئی, بعد میں خود ہی آتے ہیں شاہ صاحب دیکھیں جی یہ تو ہمیں دھوکہ ہو گیا ہمارے ساتھ. تو اس لیے کہنے کا مطلب یہ بالکل کم مقدار میں ہوتی ہیں. تو اوریجنل چیز ہی میں آپ کو انشاءاللہ پرووائڈ کروں گا, ٹینشن نہیں لینی آپ. جب آپ کو 7 دن چیک وارنٹی مل جائے گی بات ہی ختم ہو گیا. ہاں, بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں ہم آپ کو ہاف پیمنٹ کر دیتے ہیں, جب ہمیں چیز ڈیلیور ہوگی تو تب ہم پوری پیمنٹ کریں گے. میں نے ایسے لاکھوں کے نقصان کیے ہیں, آپ بلیو کریں گے. لندن کا بھی ایک بھائی تھا, ایک UK کے تھے, ایسی آدھی پیمنٹ جیب سے یعنی کہ پیسے بھرے اور بعد میں انہوں نے چیز ریسیو کر ہماری نمبر بند کر دیے, بلاک کر دیے. اب یہیں سے اندازہ لگا لیجئے کہ اس لیے بھائیو ہاف پیمنٹ آپ کو بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے. جب تک آپ پوری پیمنٹ ادا نہیں کریں گے تو یہ تب تک ہم ڈیلیور نہیں کر سکتے. اور دوسرے نمبر پہ میرا ٹائم بالکل نہ ضائع کیا جائے کیونکہ میں مصروف ہوتا ہوں اور بھی کام ہوتے ہیں مجھے. تو آپ جو سیریس جو لوگ ہوتے ہیں بھائی, جو ویلے ہوتے ہیں نا, مجھے وہ زہر لگتے ہیں لوگ. آپ ویلے ہوتے ہیں, دوسروں کو ویلا نہ سمجھیں. جو لینے والے مبارک چہرے ہیں وہ فوراً ہی, جو لینے والے جو ہوتے ہیں اچھے کسٹمرز ہمارے کلائنٹس, وہ دوسری بات ہی نہیں کرتے, کہتے ہیں اکاؤنٹ نمبر بھیجیے اور پیمنٹ بتائیے, ودن 5 منٹس کے اندر پیمنٹ آ جاتی ہے. دیکھیں نا, اچھی بات ہے. تو اس لیے اگر کسی کو چاہیے ہو تو آپ کو انشاءاللہ نسلیں مل جائیں گی. اور اس میں ایک اور چیز بھی میرے دماغ میں آ رہی ہے کہ بعض لوگوں کے پاس گدڑ سنگھی ہوتی ہے, وہ ہمیں کہتے ہیں, بعض بھی ہم آپ کو تصویریں بھیجتے ہیں, ہمیں چیک تو تصدیق تو کرتے ہیں. چیکنگ فیس میری ہوتی ہے, آپ پہلے پیمنٹ کریں گے, اس کے بعد تصویریں مجھے واٹس ایپ کریں گے, ہم اس کو ویریفیکیشن کریں, ہاں جی اوریجنل ہے, یہ 2 نمبر ہے, ٹھیک ہے. اس کا طریقہ استعمال میں اس ویڈیو میں بتا چکا ہوں. باقی جو مزید جو اس کی باریکیاں ہوتی ہیں وہ انہی کو پرووائڈ کی جاتی ہیں جو اس کو خرید کرتا ہے. بعض لوگ کسی اور سے لے لیتے ہیں, طریقہ ہم سے پوچھ رہے ہوتے ہیں. اگر خالی طریقہ پوچھنا ہے تو اس پہ بھی ہمارے چارجز ہوں گے, ٹھیک ہے. باقی جو فری والے میرے بھائی ہیں, ٹائم نہ ضائع کیجیے گا. تب تک دیکھتے رہیے ہمارا چینل تسلیمات خزانہ. اللہ حافظ.